اللہ सुब्हाना व तआला का इरशाद है कि जो इन मुहाजिरीन की आमद से पहले ही ईमान लाकर दारुल हिजरत में मुकीम थे, ये उन लोगों से मोहब्बत करते हैं जो हिजरत करके उनके पास आए। तो आप देखिए किन की बात हो रही है, अंसार की बात हो रही है। सूरतुल हशर की आयत नंबर 9 है कि अंसार की बात हो रही है कि महाजरीन की आमद से पहले ही वो ईमान लाकर दारुल हिजरत में मुकीम थे। दारुल हिजरत कौन सी जगह थी? मदीना तैयबा। मदीना तैयबा में ये पहले से मौजूद थे, ये अंसार सब वहां मुकीम थे। और सबसे बड़ी बात देखें कि ये उन लोगों से मोहब्बत करते हैं जो हिजरत करके उनके पास आए, यानी मुहाजिरीन जब वो आए तो जो कुछ भी उनको दे दिया जाए इसकी कोई हाजत तक वो अपने दिलों में महसूस नहीं करते और खुद अपने ऊपर उन्हें तरजीह देते हैं, खा कितनी ही शदीद जरूरत हो। तो यहाँ पर आप देखें कि कितनी प्यारी बात इस आयत में जो अंसार हैं उनकी तारीफ की गई है। तो यहाँ पर आप देखें दो तरह के दर्जात होते हैं देने के। एक दर्जा तो ये है कि आपके पास बहुत कुछ है, आपके स्टोर्स भी भरे हुए हैं, आपके पास पैसे भी हैं, सब कुछ है, तो आप क्या करें, आपके पास बहुत कुछ है, आपके चलो थोड़ा बहुत इसको भी दे दूं तो क्या फर्क पड़ जाता है। एक ये है कि आपके पास कुछ भी ना हो, उस वक्त जब आप देते हैं तो वो देना एक बेहतरीन देना है। दूसरा देना भी बेहतरीन देना है, उस पर भी आपको अजर है, लेकिन अपनी जरूरत के वक्त किसी दूसरे को देना ये बहुत बड़ी बात है। और फिर ये देखें कि ये उन लोगों से मोहब्बत करते हैं जो हिजरत करके उनके पास आए, और जो कुछ भी उनको दे दिया जाए उसकी वो हाजत तक अपने दिलों में महसूस नहीं करते। उनको कोई परवाह ही नहीं है कि इनको जितना कुछ भी मिल रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ढेरों ढेर माल भी दे दें महाजरीन को, उन्हें परवाह ही नहीं है। अंसार को वो कहते हैं कि जितना मर्जी देते हैं दे दें, और वो खुद अपने ऊपर उन्हें तरजीह देते हैं, खा खुद कितनी ही शदीद जरूरत हो। ये सारा लेना और देना और ये सब कुछ ये कैसे हो रहा है? ये लेना और देना ये सब मोहब्बत से हो रहा है। और इस आयत में ईमान की मोहब्बत है, इस आयत में खूनी मोहब्बत नहीं है। और फिर ये देखें आप कि जिस वक्त महाजरीन आए थे मदीना में, तो उस वक्त अंसार ने इतना जबरदस्त वेलकम किया उनका, ना जानते थे ना पता था कौन है क्या है, कैसे रहते थे, कैसे घरों को छोड़कर आए, उनको कोई परवाह ही नहीं थी अंसार को। बस अंसार को सिर्फ इस चीज की परवाह थी कि जो हमारे यहाँ ये जो मेहमान आए हैं, ये जो मुहाजिरीन आए हैं, ये जो हिजरत करके आए हैं, इनको हम किसी भी तरह से बहुत अच्छा आला और अरफा जगह अता करें, किसी किस्म की तकलीफ ना हो। और खुद वो तकालीफ में बेशक मुब्तला हो जाते थे। मुहाजिरीन जो आए थे उनको तकलीफ देने के लिए वो कभी भी तैयार नहीं थे। फिर यहाँ से ये बात भी पता चलती है कि जब खर्च आप किसी के ऊपर करते हैं तो वो खर्च आप कर ही नहीं सकते जब तक कि आपके दिल में उस शख्स की मोहब्बत ना हो। एक चीज इस वक्त अगर मैं आप सबसे कहूं, मुझे बताने की जरूरत नहीं, जरा दिल में लेकर आए कि अगर मैं आपसे कहूं कि आपने अपना सबसे खूबसूरत जोड़ा वो आपने अपने किसी प्यारे को देना है, तो इस वक्त आपके जहन में किसका नाम आएगा? उसका नाम आएगा जो आपको वाकई प्यारा है, जो वाकई आपके दिल के करीब आएगा। और अगर मैं किसी ऐसे शख्स का नाम ले लूं आप ही के घर से, फैमिली से, रिश्तेदार में से किसी का जो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं, और मैं कहूँ उसको दे दो, तो आप कहेंगी कि मैं इसके छोटे छोटे टुकड़े तो कर सकती हूँ लेकिन मैं उसको कभी भी नहीं दूंगी, हालांकि चाहे उसके पास उससे बेहतरीन हो, लेकिन आप अपनी चीज उसे कभी भी नहीं देंगी। तो यहाँ पर आप देखें मोहब्बत की बात हो रही है, और मोहब्बत दिलों में मौजूद है। तो जो अंसार हैं उनके पास चाहे है कि चाहे नहीं है, तमाम अंसार ने आगे बढ़कर दिल खोलकर मुहाजिरीन के ऊपर खर्च किया। और फिर जब मुहाजिरीन को ढेर सारा भी दिया गया तो अंसार ने कभी भी शिकायत नहीं की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको क्यों दे दिया और हमें नहीं दिया। और अंसार ने कभी भी ये नहीं किया कि अपनी जरूरतें लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते, बल्कि उन्होंने अपनी मोहब्बत की वजह से
ہمیشہ مہاجرین کو فائدہ ہی پہنچایا. ہمارے گھر میں دیکھیں فرض کرے اگر کوئی آتا ہے, آپ کس کو فائدہ پہنچاتے ہیں؟ دیکھیں ہماری تو شادیاں بھی آج کل ایسی ہو گئی ہیں کہ شادی میں بھی ہمیں پتا ہوتا ہے کہ میں اگر اس شخص کو 1000 روپیہ دوں گی تو کل جب میرے گھر میں شادی ہوگی تو یہ کم از کم مجھے 1500 روپیہ دے گا. یہ تو میں ابھی بڑے کم کہہ رہی ہوں, آج کل 1000-1500 کی تو خیر کوئی حیثیت ہی نہیں, لیکن پھر بھی اگر میں کہتی ہوں کہ میں نے فلاں شخص کو 1000 روپیہ دینا ہے تو میں شادی میں بھی اس کو 1000 روپیہ اسی کو ہی دوں گی کہ جس سے مجھے امید ہوگی کہ وہاں سے 1500 آئے گا. پھر اسی طرح اگر کوئی آپ کے گھر میں ایسا شخص آ جاتا ہے کہ آپ کو امید ہوتی ہے کہ یا تو یہ بہت کچھ لے کر آیا ہوگا یا پھر بعد میں مجھے بہت اچھا نفع دے سکتا ہے, تو اس کی آؤ بھگت ہم کس طرح سے کرتے ہیں, ہمارے دسترخوان کس طرح سے سجتے ہیں, ہمارے گھر میں جو سارے معاملات ہوتے ہیں وہ کس طرح سے ہوتے ہیں, کیسا بستر اسے دیا جاتا ہے, کس طرح سے اس کے لیے سارا معاملہ کیا جاتا ہے. لیکن دوسری طرف وہ جس سے ہمیں پتا ہو کہ ہمیں تو اس سے کچھ بھی نہیں ملنا, یہ تو کنگال ہے, اس نے کیا کرنا ہے, اپنے آپ کو ہی پورا کر لے, ہمیں کیا اس نے پورا کرنا ہے, تو پھر اس کے لیے ہمارا دسترخوان کیسا ہو جاتا ہے اور اس کے لیے ہمارے بستر کیسے ہو جاتے ہیں. تو ذہن میں رکھیں کہ یہ جو مہاجرین آئے تھے, انصار کو پتا تھا کہ یہ ہمیں پلٹ کر کیا دے دیں گے. ان کا تو اپنا کوئی کاروبار بھی نہیں تھا, اپنے گھر بار, اپنی جائیدادیں, اپنا پیسہ, اور پھر ان میں سے تو بہت سارے ایسے تھے جو غلامی سے آزاد ہوئے تھے, جو غلامی سے نکل کر آئے تھے. تو ایک غلام کسی دوسرے کو کیا دے سکتا تھا, اس کے باوجود ان کے اوپر خرچ کرنا, تو یہ خرچ کرنا سوائے محبت کے کوئی اور کر ہی نہیں سکتا. کہ یہی وہ محبت ہے جیسے انصار نے مہاجرین سے کی, ہر طرح سے انہیں فائدہ پہنچایا, تو یہی وہ محبت ہے کہ وہ لوگ جو کہ اس طرح کی محبت کرتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر محبت کرتے ہیں, قیامت کے دن یہی لوگ عرش الہی کے سائے میں ہوں گے, اور دوسرے لوگوں کی دوستیاں اس دن دشمنیوں میں بدل جائیں گی. یعنی جو دنیا دار لوگ ہیں نا, ان کی جو دوستیاں ہوں گی وہ قیامت کے دن دشمنیوں میں بدل جائیں گی. کیوں؟ اس لیے کہ سب ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے ہوں گے, ایک نیکی دے دو, ایک نیکی دے دو. تو وہاں پر تو ہم نے سورۃ عبسہ میں پڑھ لیا کہ شوہر بیوی کے کام نہیں آئے گا, بیٹا ماں کے کام نہیں آئے گا. ماں جو زندگی میں اپنی اولاد کو اپنی جان تک دینے کے لیے تیار ہو جاتی ہے, وہ وہاں پر ایک نیکی اپنی اولاد کو نہیں دے گی, وہاں پر تو سب ایک دوسرے سے بھاگ جائیں گے. لیکن قیامت کے دن یہی وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر محبت کی ہوگی اور واپس کچھ نہیں مانگا ہوگا. یہی لوگ عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے, ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے, اور باقی تمام دوستیاں دشمنیوں میں بدل جائیں گی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. سورۃ الزخرف آیت نمبر 67. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وہ دن جب آئے گا تو متقین کو چھوڑ کر باقی سب دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. متقین کو چھوڑ کر باقی سب دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. تو دیکھ لیں کتنی خوفناک آیت آپ ہمارے سامنے آ گئی کہ اس دن جو آپ کی جو دنیا کی بھی دوستی ہے نا, دنیا میں بھی جو دوستی تقوی پر نہیں ہوتی نا, وہ وقتی دوستی ہوتی ہے. کہیں نہ کہیں جا کر دونوں دشمن بن جاتے ہیں, کبھی کوئی مفاد پورا نہیں ہوا, کبھی کوئی بات نہیں مانی ایک دوسرے کی, کبھی کچھ ہو گیا, کبھی کچھ ہو گیا. تو دنیا میں بھی جو دنیا کے نام پر جو دوستیاں کی جاتی ہیں وہ دنیا میں بھی وقتی ہوتی ہیں, کہیں نہ کہیں ان میں لڑائی ہو جاتی ہے. تو پھر قیامت کے دن تو ذہن میں رکھ لیں کہ صرف اور صرف جو متقین ہوں گے, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر محبت کرنے والے ہوں گے, صرف ان کی دوستی رہے گی, باقی تمام لوگ ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دن بھی ہمیں بہترین لوگوں میں شامل فرمائیں اور ایسے پیارے لوگ ہمارے ارد گرد ہوں جو واقعی ہمارے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر پیار کرنے والے